बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। ये जो greenedtech.com ये एक वेबसाइट है जो कि दर हकीकत एजुकेशन टेक्नोलॉजी या वर्चुअल और सेल्फ लर्निंग बेसिस के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की एजुकेशन प्रोवाइड करने का एक टूल है, जिसमें कोई भी इंसान कहीं से भी किसी भी वक्त आसानी के साथ एजुकेशन हासिल कर सकता है। इसके अंदर हमने मुख्तलिफ किस्म के स्कूल्स के मॉन्टेसरी से लेकर और ए लेवल तक, ओ लेवल, ए लेवल तक के तमाम मज़ामीन, तमाम सब्जेक्ट्स कैम्ब्रिज के हिसाब से उसको उनके मज़ामीन के साथ और उनके सिमुलेशंस और उनकी जो मुख्तलिफ एक्सरसाइजेज वगैरह हैं वो डालकर और MCQs डालकर छोटे छोटे चैप्टर बनाकर इसको बनाया है, ताकि कोई आदमी उसको किसी वक्त भी उसको देखना चाहे और कोर्स करना चाहे तो वो कोर्स कर सकता है, और कोर्स करने के बाद वो एग्ज़ाम इसी में दे सकता है। इसी तरीके से हमने इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के डिफरेंट कोर्सेस बनाए हैं। एक तो जो पहला कोर्स है वो हमारा जनरल एक ओरिएंटेशन टाइप का कोर्स है, जिसके नतीजे में इस्लामिक बैंकिंग की बेसिक्स, यानी वो बेसिक्स जो कि हर इंसान को जानना ज़रूरी है। किसी भी इस्लामिक बैंकिंग के अंदर किसी भी फ़र्द को जो कोई काम कर रहा है वहाँ पर, तो उसको जानना ज़रूरी है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि सिर्फ इस्लामिक बैंकों के लोग नहीं, बल्कि जो आम लोग हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो तिजारत करते हैं, उनको भी ये जानना ज़रूरी है। इसके अंदर हम मुख्तलिफ़ चीज़ें, कोर्स आउटलाइन के अंदर हम मुख्तलिफ़ चीज़ें कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम उसमें आपको ये बताएंगे कि इस्लाम का इक़्तिसादी निज़ाम क्या है, उसका खुलासा। उसके बाद हम ये ज़िक्र करेंगे कि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होते हैं। फिर उसके बाद ये ज़िक्र करेंगे कि जो इस्लाम के अंदर जो मिल्कियत है उसका क्या तस्वुर है, और उसके साथ साथ ये जिक्र करेंगे कि इस्लाम में वो कौन सी चीज़ें हैं जो तिजारतों के अंदर जायज़ हैं, और वो कौन सी चीज़ें हैं जो नाजायज़ हैं। जैसे रिबा है, सूद है, और गरर है, अनसर्टेनिटी वगैरह की, ये चांस की, ये स्पेकुलेटिव ट्रांजेक्शन्स हैं, या क़िमार है, या ऐसे उक़ूद जो कि नाजायज़ होते हैं, ऐसे ट्रांजेक्शन जो नाजायज़ होती हैं वो कौन सी होती हैं। तो वो हम बुनियादी तौर पर जिक्र करेंगे। फिर उसके बाद आपको ये जिक्र करेंगे कि आखिर शरीयत, जब हम शरीयत की बात करते हैं तो शरीयत से हम किस तरीके से चीज़ों को निकालते हैं, उसके बुनियादी सोर्सेज या बुनियादी रिसोर्सेज क्या हैं, तो वो उसके अंदर भी जिक्र किया जाएगा। फिर रिबा के अहकाम और सूद के अहकाम जिक्र किए जाएंगे। फिर उसके बाद उसकी जो रिबा की किस्में हैं वो जिक्र की जाएंगी, और उस सिलसिले में जो कुरान पाक, हदीस और फ़िक़ही अहकामात हैं वो जिक्र किए जाएंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह वहाँ पर हम इस्लामिक जो तिजारत के तरीक़े हैं और इस्लामी तरीक़ा तमवील या इस्लामिक मोड्स ऑफ फाइनेंसिंग, उनको जिक्र करेंगे, जिसमें मुशारका, मुदारबा और मुराबहा और सलम, इस्तिस्ना, जो तिजारा, वकालत इस्तिस्मार, ये सारे तरीक़े जो है वो इंशाअल्लाह मुख्तसर अंदाज में जिक्र करेंगे। फिर आखिर में हम सुकूक के बारे में और सिक्योरिटाइजेशन किस तरह होती है और किस तरीके से इस्लामिक सुकूक बनते हैं, इस्लामिक बॉन्ड बनते हैं, उसका जिक्र करेंगे इंशाअल्लाह। और इसके नतीजे में आपको ये पता चल पाएगा कि इस्लाम में जो सेकेंडरी मार्केट होती है वो कैसे वजूद में आती है। फिर कैपिटल मार्केट के लिहाज से हम उसके अंदर आपको स्टॉक मार्केट और जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो बॉन्ड हैं उनकी शरई अहकाम और शेयर्स के बुनियादी अहकाम आपको बयान करेंगे। इसी तरीके से आखिर में हम आपको ये भी जिक्र करेंगे कि तकाफुल या इंश्योरेंस, इस्लामिक इंश्योरेंस क्यों नाजायज़, जो इंश्योरेंस क्यों नाजायज़ है और तकाफुल क्यों जायज़ है और उसका तरीक़ाकार क्या है, ये मुख्तसर तौर पे आपको आना ज़रूरी है।
ویسے تو اس کے ہم الگ الگ ڈیٹیل پروگرام بھی ہم کریں گے، اور وہ ہم نے اس کو گرین ایڈ ٹیک میں اس کو ریکارڈ کر لیا ہے، اور کر کے بہت سارے اپلوڈ بھی ہو چکے ہیں، تو آپ جا کے اس کو ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور البتہ یہ کہ جو ڈیٹیل پروگرام ہے اس کے اندر ہم نے اس پہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ جو مختلف سیگمنٹ ہوتے ہیں بینک کے، کوئی کارپوریٹ یا کنزیومر یا مختلف قسم کے انویسٹمنٹ بینکنگ، تو ان کے لیے کون کون سے پروڈکٹس سوٹیبل ہیں، تو اس کو بھی ہم انشاءاللہ سیپریٹلی آپ کو کچھ ہم نے اپلوڈ کر دیے ہیں اور کچھ اپلوڈ کر دیں گے، تاکہ کسی کو کارپوریٹ کے لیے ورکنگ کیپٹل فائنانس چاہیے یا رننگ فائنانس چاہیے تو اس کا کیا طریقہ ہے، کنزیومر فائنانس چاہیے اس کا کیا طریقہ کار ہے، ٹریڈ فائنانسنگ کا کیا طریقہ کار ہے، تو ساری چیزیں آپ کو الگ الگ بھی مل جائیں گی، تاکہ جو جس شعبے میں کام کرتا ہو تو وہ پھر اس اورینٹیشن کے بعد وہ والی مخصوص جو ہے وہ کورس بھی ساتھ تفصیل والا کر لے، تاکہ اس کو شرعی احکام، اس کے بنیادی احکام اور اسلامی بینکنگ کے بنیادی اسٹینڈرڈس پتہ چل جائیں۔ اور یہ جو ہمارا جو کورس ہوگا یہ بنیادی طور پہ جو ایوفی کے شرعیہ اسٹینڈرڈس ہے اس کے مطابق ہوگا، اور اس کے اندر انشاءاللہ اس بات کو کور کیا جائے گا کہ کوئی بھی ایسی چیز کہ جس کے اندر کوئی ایمبیگوٹی ہو یا اختلاف ہو اس کو ذکر نہ کیا جائے۔ اس کی مارکیٹ ویلیو کے لحاظ سے میں آپ کو یہ عرض کروں کہ اگر انشاءاللہ آپ حضرات یہ کورس کریں گے تو آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ کسی اسلامی بینک کے اندر یا کسی ادارے کے اندر فائنانس کی پوزیشن کے اندر آپ کام کریں، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ کون سی چیز جائز ہے کون سی ناجائز ہے، کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے، آپ پروڈکٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں، آپ مختلف شعبوں کے اندر کام کر سکتے ہیں، اور آپ کو معلومات ہو جائیں گی جو بنیادی معلومات آپ کے لیے فرض ہیں۔ اب یہ کہ اس کی جو اس سرٹیفکیٹ ہم کون سا دیں گے، اس پہ ہم آپ کو انشاءاللہ سینٹر فار اسلامک اکنامکس جو ہمارا مرکز اقتصاد اسلامی ہے اس کا، اور گرین ایڈ ٹیک اور عثمانی اینڈ کو، اور اس کے علاوہ ہم کوشش کریں گے کہ انسٹیٹیوٹ آف بینکرز آف پاکستان کے بھی آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کریں انشاءاللہ۔ اور مزید بھی اگر ہماری ایفیلیشن ہماری بڑھتی ہیں تو انشاءاللہ اور ایفیلیشن کے ساتھ آپ کو ہوگا۔ تو یہ جو اس طرح چھوٹے چھوٹے ڈپلومہ کورسز ہیں یہ آپ کے لیے انشاءاللہ بہت مفید ثابت ہوں گے، اور اس کے ذریعے سے آپ اپنے اسلامک فائنانس کی جو معلومات ہیں، اسلامی اکانومی کی جو معلومات ہیں ان کو بڑھا سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ یہ ویڈیوز زیادہ طویل نہ ہوں تاکہ آپ کو دیکھنے کے لیے مشکل نہ ہو، اور اس کو آسانی کے ساتھ آپ کو جہاں پہ پریزنٹیشن کے ساتھ بیان کرنے کی ضرورت ہو اس کو پریزنٹیشن کے ساتھ آپ کو بیان کر دی جائے۔ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرمائے اور اس کو قبولیت تام عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔